अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फिल्मी दुनिया एक ऐसी हस्ती है जिसमें जाना, काम करना, इंतहाई कम वक्त में अय्याशी के साथ जाना, दौलत और शोहरत कमाना बहुत से लड़के और लड़कियों का ख्वाब बन चुका है। क्योंकि फिल्मी दुनिया में दिखाई जाने वाली अय्याशी और मौज मस्ती, चकाचौंध रोशनी नौजवानों को अपने शिकंजे में जकड़ लेती है। यही वजह है कि आज मैं आप लोगों को भारतीय इंडस्ट्री के चंद ऐसे मशहूर अदाकारों और अदाकार के बारे में बताने जा रही हूँ जिन्होंने शोहरत की बुलंदियों को छू लेने के बाद दीन इस्लाम की खातिर फिल्म इंडस्ट्री को खैराबाद कह दिया। ये मशहूर अदाकार कौन कौन से हैं और इनके इस्लाम की तरफ राग़िब होने की असल हकीकत क्या है और आज ये अदाकार कैसी जिंदगी गुजार रही हैं, इस पर तफसीली गुफ्तगू से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाजरीन, पहले नंबर पर बात करते हैं आयशा टॉकिया की। इंडियन फिल्मों के बेताज बादशाह सलमान खान की सुपर हिट फिल्म वांटेड से मशहूर होने वाली ये अदाकार एक हिंदू बाप के घर 10 अप्रैल 1986 को मुंबई में पैदा हुई, लेकिन उनकी वालदा एक मुसलमान थी। उन्होंने अपने फिल्मी करियर का आगाज टार्जन फिल्म से किया, मगर सलमान खान के साथ वांटेड फिल्म करने से पहले उन्हें एक नाकाम अदाकारा कहा जाता था। लेकिन वांटेड फिल्म ने ना सिर्फ उनकी जिंदगी बदल दी बल्कि उन लोगों को भी गलत साबित कर दिया जो उन्हें एक नाकाम अदाकारा कहते हैं। आयशा टाकिया का हिंदू मजहब छोड़ने और इस्लाम में दाखिल होने का वाकया कुछ यूं है कि आयशा टाकिया शादी से पहले अपने वालिद के मजहब को फॉलो करती थी। फिर वो अपना दिल एक मुसलमान लड़के पर हार बैठी और इस्लाम से इतना मुतासिर हुई कि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया और एक सियासतदान के बेटे फरहान से पसंद की शादी कर ली और अब इनका एक बेटा भी है। नाजरीन, दूसरे नंबर पर बात करते हैं सना खान की। सना खान इस्लाम की तरफ राग़िब होने की कहानी इंतहाई नाकाबिले यकीन है। याद रहे कि सना खान भारतीय फिल्म इंडस्ट्री की मशहूर अदाकारा, मॉडल और डांसर रह चुकी हैं। इसके अलावा सना खान हिंदी, तमिल और तेलुगु फिल्मों में काम कर चुकी हैं। उन्होंने अपने करियर का आगाज मॉडलिंग से किया और फिर उसके बाद एक से एक बढ़कर कामयाबियां समेटते हुए ड्रामों और फिल्मों तक आ पहुंची, जहां उन्होंने 14 भारतीय फिल्मों में काम करके अपने ख्वाब पूरे किए। यूं सिर्फ 14 फिल्मों में काम करके सना खान ने अपनी अदाकारी की सलाहियतों से इंतहाई कम वक्त में शोहरत की बुलंदियों को छू लिया। लेकिन भारतीय इंडस्ट्री और इनके फॉलोअर्स इस वक्त शदीद हैरान हुए जब उन्होंने 8 अक्टूबर सन 2003 को अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर हिंदी, उर्दू और इंग्लिश में एक लंबी पोस्ट लिखते हुए बताया कि आज मैं अपनी जिंदगी के अहम मोड़ पर आपसे बात कर रही हूँ। मैं सालों से शोबस की जिंदगी गुजार रही हूँ। इस दौरान मुझे चाहने वालों की तरफ से हर तरह की इज्जत, दौलत और शोहरत मिली, जिसके लिए मैं अपने फैंस की शुक्रगुजार हूँ। अब कुछ दिन से ये एहसास से कब्जा जमाए हुए है कि इंसान के इस दुनिया में आने का मकसद क्या सिर्फ वो इज्जत, दौलत और शोहरत कमाना है और फिर अपने परवरदिगार की तरफ उन्हीं गुनाहों से जाकर मिलने का है। इंसान को ये नहीं सोचना चाहिए कि किसी भी वक्त मौत आ सकती है और मरने के बाद इसका क्या बनने वाला है। इन दो सवालों के जवाबात से मैं मुद्दत से तलाश कर रही हूँ, खास तौर पर दूसरे सवाल का कि मरने के बाद मेरा क्या बनेगा। इस सवाल का जवाब जब मजहब में तलाश किया तो मुझे पता चला कि दुनिया की ये जिंदगी आर्जी है, जो कि असल में मरने के बाद जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए है। जाहिर है ये तभी मुमकिन है जब बंदा अपने पैदा करने वाले के हुक्म के मुताबिक जिंदगी गुजारे, ना कि सिर्फ इज्जत, दौलत और शोहरत को अपना मकसद बनाकर इसे जाया कर दे। इसलिए मैं आज ऐलान कर रही हूँ कि आज से मैं शोबज यानी फिल्म इंडस्ट्री की जिंदगी को छोड़कर इंसानियत की खिदमत और अपने पैदा करने वाले के हुक्म पर चलने का पक्का इरादा कर चुकी हूँ। यूं नाजरीन, आज सना खान मुफ्ती उन्स के साथ शादी करके मुकम्मल तौर पर इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजार रही हैं। नाजरीन, तीसरे नंबर पर हैं ज़ायरा नसीम। ज़ायरा नसीम की फिल्म इंडस्ट्री को छोड़कर इस्लाम की तरफ आने की कहानी इंतहाई हैरानकुन और रोंगटे खड़े कर देने वाली है। याद रहे कि ज़ायरा नसीम वो नौजवान और इंतहाई कम उम्र भारतीय अदाकारा हैं जिसने भारत की मशहूर तरीन फिल्म दंगल में आमिर खान के साथ काम किया और अपने काम और अदाकारी की सलाहियतों की बदौलत रातों रात आसमान को छू लेने वाली शोहरत हासिल की। जिसके बाद ज़ायरा नसीम के पास
فلموں کی ایک لمبی لائن لگ گئی۔ یوں اسے اتنی عزت اور دولت ملی کہ اس کے تمام خواب پورے ہو گئے، مگر اس کے چاہنے والے اور بھارتی فلم انڈسٹری کے تمام اسٹیک ہولڈرز اس وقت انتہائی حیران و پریشان ہوئے جب زائرہ نسیم نے 19 جون 2019 میں اپنی فیس بک پر ایک لمبی پوسٹ لکھتے ہوئے یہ اعلان کیا کہ آج سے میں اپنے اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کے لیے فلم انڈسٹری کو چھوڑ رہی ہوں۔ انہوں نے بتایا کہ میں ایسا اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ آج سے 5 سال پہلے میں نے فلم انڈسٹری میں کام کرنا شروع کیا تھا، جس سے میری زندگی بدل کر رکھ دی۔ میں چاہتی تھی کہ نوجوان نسل کے لیے رول ماڈل بنوں، لیکن فلمی دنیا میں آ کر کام کرنے اور خاص طور پر عزت، شہرت اور دولت ملنے پر مجھے پتا چلا کہ یہ وہ نہیں جو میں بننا چاہتی تھی۔ میرے نزدیک کامیابی اور ناکامی کا یہ پیمانہ نہیں ہے، لہٰذا آج سے میں اس بات کو تسلیم کرتی ہوں کہ میں اب تک ملنے والی دولت اور شہرت سے مطمئن نہیں ہوں، کیونکہ فلم انڈسٹری میں آنے کے بعد میں اپنے ایمان اور اللہ تعالیٰ سے دور ہوتی جا رہی تھی۔ اس وقت میں اپنے مذہب سے تعلق خطرے میں تھا، کیونکہ میں اپنی زندگی سے تمام تر رحمتوں اور برکتوں سے محروم ہو گئی تھی۔ اس لیے آج سے میں اپنی فلمی دنیا کو چھوڑ کر ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے اپنے مذہب پر عمل کرنا چاہتی ہوں۔ ناظرین، نمبر 4 پر ہے ثاقب خان۔ ناظرین، بھارتی اداکار ثاقب خان کی اسلام کی خاطر فلم انڈسٹری کو چھوڑنے کی کہانی انتہائی سحر انگیز ہے۔ یاد رہے، ثاقب خان نے بھارت کے مشہور شو روڈی سے شہرت کی بلندیوں کو چھونا شروع کیا، مگر یہ بلندیاں چھوتے ہی ثاقب خان کے دل میں یہ احساس پیدا ہوا کہ مجھے دنیا کی عزت، دولت، عیاشی اور شہرت نہیں چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے 4 اپریل 2021 کو اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر پوسٹ کرتے ہوئے کہا کہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں اہم اعلان کرتے ہوئے آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج سے میں شوبز کی زندگی کو خیر آباد کہہ رہا ہوں، لہٰذا آج کے بعد مستقبل میں کسی بھی قسم کی ماڈلنگ نہیں کروں گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ دنیا کو اس لیے نہیں چھوڑا تھا کہ مجھے کام نہیں مل رہا، سچ تو یہ ہے کہ میرے پاس بڑے بڑے پروجیکٹ ہیں، مگر اس میں اللہ کی مرضی شامل نہیں ہے، اس لیے میں امید کرتا ہوں کہ اللہ نے میرے لیے اس سے زیادہ اچھا اور بہتر سوچا ہوگا، کیونکہ وہ سب سے زیادہ بہترین تدبیر کرنے والا ہے۔ آخر پر انہوں نے کہا کہ مجھے اس بات پر فخر ہے کہ میں نے انتہائی کم وقت میں عزت و دولت اور شہرت کی تمام بلندیوں کو چھو لیا، مگر سچ تو یہ ہے کہ یہ سب تو دنیا کے لیے ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب میں اپنی آخرت کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں۔ ناظرین گرامی، 5ویں نمبر پر ہے مہجابی صدیقی۔ ناظرین، مہجابی صدیقی کا فلمی دنیا کو چھوڑ کر اسلام کی طرف آنے کا واقعہ بہت ہی حیرت انگیز ہے۔ یاد رہے کہ مہجابی صدیقی کو بغباس 11 سے شہرت حاصل ہوئی، جس کے بعد ان کو شوبز اور فلموں میں کام کرنے کے لیے بے شمار آفرز آنے لگیں، مگر عزت و دولت اور شہرت ملنے کے بعد بھی مہجابی صدیقی کو یہ احساس ہوا کہ وہ جو کر رہی ہیں دنیا اور خاص طور پر آخرت کے لیے بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ احساس پیدا ہوتے ہی مہجابی صدیقی نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر پوسٹ ڈالتے ہوئے اعلان کیا کہ میں آج کے بعد حجاب پہنوں گی اور اپنے اللہ سے دعا کروں گی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ میں 2 سال سے شدید بے چینی کا شکار تھی اور میں کچھ کرنا چاہتی تھی جو میرے دل کو سکون دے، مگر مجھے معلوم نہیں تھا کہ میں ایسا کیا کروں جس سے میں اچھا محسوس کروں، کیونکہ جب کوئی شخص گناہ کرتا ہے تو اس وقت کے لیے تو شرمندہ ہوتا ہے، مگر یہ گناہ اس کے ساتھ رہ جاتا ہے۔ میں نے محسوس کیا کہ میں نے اپنی اصلی زندگی کو بھول کر دنیاوی زندگی کا دکھاوا گزار رہی ہوں، اس لیے اب میں سمجھتی ہوں کہ اللہ کی نافرمانی کر کے کوئی بھی پرسکون زندگی نہیں گزار سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ میں آج شوبز اور فلمی دنیا کو چھوڑ کر اللہ کے راستے والی زندگی گزارنے کا اعلان کرتی ہوں۔ معزز ناظرین، اب بتائیں آپ کی نظر میں اصل کامیابی کیا ہے اور ہم سب کیسے حقیقی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں؟ ناظرین، کمنٹ کی صورت میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اگر میں اپنی بات کروں تو میرے نزدیک اصل حقیقی کامیابی کا راستہ دین اسلام کا راستہ ہے اور اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق گزارنا ہے۔ ناظرین، یہ تھے کچھ بھارت کے مشہور ترین اداکار جنہوں نے اسلام کی خاطر شوبز کو خیر آباد کہا اور پھر واپس کبھی لوٹ کر نہیں دیکھا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہمیشہ کی طرح آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔